کس عظیم شخصیت کو حضور پاک کو دیکھے بغیر صحابی کا درجہ ملا؟ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی۔ کس پیغمبر کی قوم انتہائی امیر اور طاقتور تھی؟ حضرت ہود علیہ السلام۔ ابو جہل کس غزوہ میں ہلاک ہو گیا تھا؟ غزوہ بدر میں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی مرتبہ حج کیا؟ ایک مرتبہ۔ حضرت خدیجہ کی کون سی دوست حضور پاک کے پاس شادی کا پیغام لے کر آئی؟ نفیسہ۔ حضور پاک نے سب سے پہلے کون سی مسجد تعمیر کروائی؟ مسجد قباء۔ کون سے نبی صبر کے حوالے سے مشہور ہیں؟ حضرت ایوب علیہ السلام۔ حج کے دوران صفا اور مروہ کے درمیان 7 چکر لگانے کو کیا کہتے ہیں؟ صحیح۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں کتنے سال رہے؟ 10 سال۔ اللہ کی تلوار کس صحابی کا لقب ہے؟ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ کا۔ حضور پاک نے فتح مکہ کے موقع پر کون سی سورت کی تلاوت فرمائی؟ سورہ فاتحہ۔ اسلام میں کل کتنی حدود ہیں؟ 6 حدود۔ خلیل اللہ کس پیغمبر کا لقب ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ حضور پاک کی عمر کیا تھی جب آپ کی والدہ انتقال کر گئیں؟ 6 سال عمر تھی۔ فرشتے کس کا طواف کرتے ہیں؟ بیت المعمور کا۔ نماز جمعہ میں دوسری اذان کس صحابی نے شروع کروائی؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی۔ زمزم کا کنواں کس نے دریافت کیا تھا؟ حضرت عبد المطلب نے۔ حج کے موقع پر شیطان کو کنکریاں مارنے کا عمل کیا کہلاتا ہے؟ رمی۔ مسجد قبلتین کہاں موجود ہے؟ مدینہ میں۔ نام محمد قرآن مجید میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ 4 مرتبہ۔ رمضان اسلامی کیلنڈر کا کون سا مہینہ ہے؟ نواں مہینہ۔ حدیث کی کتاب کتاب الآثار کس نے مرتب کی؟ امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی۔ قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس پیغمبر کا ذکر آیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ خطیب الانبیاء کس پیغمبر کا لقب ہے؟ حضرت شعیب علیہ السلام کا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کا نام کیا تھا؟ حضرت ہاجرہ علیہ السلام۔ غزوہ خندق کا کتنے دن تک محاصرہ کیا گیا؟
30 दिन। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? 3 बेटे थे। हज के दौरान हिजरे अस्वद को बोसा देना क्या कहलाता है? इस्लाम कहलाता है। तूर सीना जबल कहाँ मौजूद है? मिस्र में। किस पैगंबर की कौम तेज हवा के तूफान में तबाह हुई? हजरत हूद अलैहिस्सलाम की। फतह मक्का कब पेश आया? 8 हिजरी को। इसराइल किस नबी का लक़ब है? हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का। 8 जुल हज का दिन हजाज कराम कहाँ गुजारते हैं? मना में। किस नबी की कौम पत्थरों की बारिश से तबाह हुई? हजरत लूत अलैहिस्सलाम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी मर्तबा उम्रा अदा किया? 4 मर्तबा। कमूस का किला किस सहाबी ने फतह किया? हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने। हदीस की किताब अल-मुता किसने मुतारिफ करवाई? इमाम मालिक ने। जंगे यरमूक मुसलमानों ने किसके खिलाफ लड़ी थी? रोमन सल्तनत। आसमानी किताब तौरात किस पैगंबर पर नाजिल हुई? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। किला कमूस किस गज़वा में फतह किया गया? गज़वाए खैबर में। गारे हिरा किस पहाड़ पर मौजूद है? जबले नूर। आसमानी किताब ज़बूर किस पैगंबर पर नाजिल हुई? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। कलीमुल्लाह किस नबी का लक़ब है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। इस्लाम से पहले काबे में कितने बुत रखे गए थे? 360 बुत। पहली वही में कुरान मजीद में कितनी आयात नाजिल हुईं? 5। गज़वाए खंदक खोदने का मशवरा किसने दिया था? हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला। कौन सा मुल्क अंबिया की सरजमीन कहलाता है? फ़लस्तीन। मसारफ ज़कात कितने हैं? 8। गज़वाए ओहद में हुजूर पाक ने कितने तीरंदाजों को पहाड़ी के किनारे खड़ा किया था? 50 तीरंदाजों को। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी बेटियां थीं? 4। वुज़ू में कितने फ़राइज़ हैं? 4 फ़राइज़ हैं। पहले इस्लामी झंडे का रंग कौन सा था? सफ़ेद। किस तारीख को यौम अरफा होता है?
9 तारीख कौन से नबी जिन्नात और जानवरों से बात कर सकते थे? हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम।